फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ की हिदायत पर अस्पतालों में 88 करोड़ रुपए की मशीनरी और दीगर आलात की खरीदारी के लिए टेंडर जारी। सीओ हेल्थ डॉक्टर असफंद यार का कहना है कि सामान की फराहमी से मरीजों को मजीद बेहतर इलाज मैसर आ सकेगा। सिटी 41 ने मसला उठाया तो इंतजामिया को होश आया। डीएचक्यू फैसलाबाद को 19 करोड़ रुपए से जायद के फंड्स जारी। अस्पताल इंतजामिया को एक्सरे फिल्में, हाउस जॉब डॉक्टरों की तनख्वाहों और बिजली के बिलों की अदायगी के लिए फंड्स की कमी का सामना था। टोबा टेक्सिंग की मकामी मार्केट में गंदम की कीमत 3900 रुपए फी मन हो गई। कीमत मजीद कम होने का भी इम्कान। माहिर मुआशियात और ज़री माहिरीन के मुताबिक कीमत 3500 रुपए फी मन तक हो सकती है। जिले भर में 10 जून तक गंदम खरीदारी मुहिम जारी रहेगी। सियासी अदम इस्तेहकाम में मुआशी मुश्किलात बढ़ने लगी। पाकिस्तानी बरामदात में कमी का रुझान जारी। एशिया की सबसे बड़ी जिना कॉलोनी होजरी मार्केट में वीरानियों के डेरे। फैसलाबाद के 20% यूनिट्स बंद, 80% निस्फ कैपेसिटी पर आ गए। 600 रुपए दर्जन वाले प्रोडक्ट 1200 रुपए में मिलने लगे। 2000 वाला यौन 3000 से तजावुज कर गया। मेम्बरान मार्केट कहते हैं हुकूमत खाम माल सस्ता करे और बरामदात पर पाबंदी आयद करे। जो यान का बोरा में मिलता था 20,000 का, वो 40 पे चला गया। हमारी एक्सेसरीज बहुत महंगी हो गई हैं, जिसे बॉक्स, हौजरी का बॉक्स डिब्बा बोलते हैं, अनवेलप होता है, प्लास्टिक का शापर बोलते हैं, वो 2 रुपये से 5 रुपये का चला गया। जो बॉक्स था वो 20 रुपये से हमारा 30, 32, 35 रुपये तक चला गया। हमारी रास्तें ख़त्म हो रही हैं, हम किधर जाएंगे? फैक्ट्रियां चलें तो कैसे चलें? सनतकारों के पास रॉ मटीरियल की दस्तयाबी खत्म। सप्लायर्स ने बढ़ते डॉलर के बायस रॉ मटीरियल की सप्लाई बंद कर दी। सनतकार राना अब्दुल गफूर कहते हैं हालात यही रहे तो लेबर फारिग हो जाएगी और बेरोजगारी का सैलाब उमड़ आएगा। फैसलाबाद के सनतकारों ने लोड शेडिंग को कारोबार दुश्मन करार दे दिया। इंडस्ट्री को गैर एलानिया लोड शेडिंग से मुस्तस्ना करार देने का मुतालबा। मियां तारिक कहते हैं कि बिजली का यूनिट 65 रुपए फी यूनिट है, डीजल चलने से वही यूनिट 120 रुपए का पड़ता है। हुकूमत इंडस्ट्री को बिजली की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाए। फैक्ट्री मालिकान का मजदूरों के एम्प्लॉय कार्ड जारी न करने का मामला। फैसलाबाद में मजदूर महकमा लेबर वेलफेयर के चक्कर काटने पर मजबूर। कहते हैं कि मजदूरों को जॉब लेटर और कार्ड नहीं दिया जाता। महकमा लेबर से रुजू करते हैं तो सुनवाई नहीं होती। तालीम की रोशनी से जिंदगी में उजाला लाएं, तलबा का मुस्तकबिल रोशन बनाएं। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग ने स्कूल के लिए महकमा तालीम को जमीनें अलॉट कर दी। 17 कनाल 20 मरले की जमीन पर समुंदरी, तांतियावाला और मामू कांचन में स्कूलों की तामीर होगी। उससे कबल 238 सतियाना में भी जमीन अलॉट की जा चुकी है, जिसका महकमा तालीम की जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया। महाना सप्लीमेंट्री ग्रांट के तहत महकमा तालीम के लिए फंड्स जारी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी फैसलाबाद के लिए 6 करोड़ 40 लाख, झंग के लिए 2 करोड़ 89 लाख, टोबा टेक्सिंग के लिए 2 करोड़ 32 लाख और महकमा तालीम चेन्योट के लिए 2 करोड़ 11 लाख के फंड्स मुख्तस। एफबीआर के गैर रजिस्टर्ड अफराद के खिलाफ किए जाने वाले इकदाम रंग ले आए। फैसलाबाद में रवा माली साल के दौरान 50,000 नए अफराद टैक्स नेट में रजिस्टर्ड हुए। नए टैक्स गुजारों ने अपनी आमदन पर टैक्स अदा किया, जो किसी भी माली साल में रिकॉर्ड इजाफा है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की सेल्स टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाइयां। 17 नादहिंदगान के बैंक अकाउंट्स जब्त करके 10 करोड़ रिकवर कर लिए गए। मुतल्लिका कंपनीज ने टैक्स वसूल किया पर कौमी खजाने में जमा नहीं कराया। फैसलाबाद में गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड माफिया को पार्किंग कंपनी KMT की पुष्ट पनाही हासिल। फैसलाबाद पार्किंग कंपनी के रेवेन्यू में मुबैना हेर-फेर का भी इंकशाफ। महकमा बल्दियात का MT पार्किंग को मुरासला, रेवेन्यू का हिसाब मांग लिया। पार्किंग रेवेन्यू, स्टाफ, माहाना आमदनी की तफसीलात महकमा लोकल गवर्नमेंट को इरसाल करने के अहकाम जारी।
نون لیگ حکومت میں یوتھ فیسٹیول کے نام پر مبینہ کرپشن کیس کی تحقیقات۔ فیصل آباد سے لیگی رہنما رانا مشہود کے خلاف متعلقہ اداروں کو 6 جون تک ریکارڈ نیب لاہور کو فراہم کرنے کے احکامات۔ اسپورٹس بورڈ محکمہ ایجوکیشن سے رانا مشہود خان کے دور کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ جعلی مضر صحت ادویات بیچنے پر قید اور جرمانے کی سزا۔ ڈرگ کورٹ فیصل آباد کا بغیر لائسنس اور ممنوع ادویات فروخت کرنے پر سزا کا حکم۔ چیئرمین ڈرگ کورٹ سید خالد جاوید بخاری نے 43 مجرموں کو قید اور جرمانے کی سزا کا حکم سنایا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس۔ کپاس کی بوائی اور پیداوار بڑھانے کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ کا جعلی زرعی ادویات کے سدے باب کے لیے کریک ڈاؤن کا حکم۔ جعلی ادویات کی تیاری اور فروخت کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت۔ کاشتکاروں کو امدادی نرخ پر زرعی ادویات کی فراہمی کی تجویز بھی اتفاق۔ چنیوٹ کے زرعی افسران کی سستی یا لاپرواہی۔ محکمہ زراعت کپاس کے دیے گئے ٹارگٹ کے مطابق کپاس کی سوئنگ نہ کر سکا۔ 2500 ایکڑ ٹارگٹ میں سے 1500 ایکڑ پر ہی محکمے کی بریک لگ گئی۔ جنگ میں محکمہ زراعت کا جعلی کھادیں فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ کارروائیوں کے لیے ٹیمیں تشکیل۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ناصر سیال نے 70 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی جعلی ڈی اے پی کھاد پکڑ لی۔ کاشتکاروں کو جعلی کھادوں کی شکایت کے لیے مخصوص نمبرز فراہم کر دیے گئے۔ زرعی صارفین کو سولر پینل پر منتقل کرنے کا معاملہ۔ ٹیوب ویل صارفین کو فیسکو سولر سسٹم لگانے میں سہولیات فراہم کرے گا۔ فیسکو نے 53,000 ٹیوب ویل صارفین کا ریکارڈ تیار کر لیا۔ وزارت پاور ڈویژن کی منظوری کے بعد زرعی صارفین کو سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ پنجاب فشریز کا ترقیاتی منصوبہ۔ فشریز کنزرویشن ہٹ۔ صوبہ پنجاب کے تمام اضلاع میں کنزرویشن ہٹ تعمیر کی جائے گی۔ کنزرویشن ہٹ کی وجہ سے مچھلی کی روک تھام ممکن ہو سکے گی۔ جنگ میں دریائے چناب اور چنیوٹ سے بھوانہ میں ہٹ تعمیر کی جائے گی۔ گرمی سے چھٹکارا اور موج مستی ایک ساتھ۔ ٹورنر اسکول فیصل آباد میں بچوں کے لیے پول پارٹی۔ چھوٹے بچوں کے نہاتے ہوئے موج مستیاں۔ بچے ایک دوسرے پر پانی پھینک کر انجوائے کرتے رہے۔ جھنگ شہر کو خوبصورت بنانے کا پروجیکٹ۔ یونیورسٹی آف جھنگ کے طالبات کو درپیش مسائل کے حل کے لیے ڈپٹی کمشنر کا دورہ۔ ٹرانسپورٹ سمیت دیگر سہولیات کی یقین دہانی کرائی۔ جھنگ کا پہلا میگا سپورٹس ایونٹ 15 جون سے شروع ہوگا۔ ضلع انتظامیہ کی سپورٹس ڈپارٹمنٹ کو تمام انتظامات مکمل کر کے رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ 1 جون تک ٹیموں کی رجسٹریشن ہوگی۔ اور کوئٹہ میں ہونے والی نیشنل گیمز اختتام پذیر۔ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والی شاہین ایتھلیٹ کلب کی لڑکیاں ایتھلیٹ میں سب سے آگے۔ شاہین کلب نے 5 گولڈ میڈلز اور 1 سلور میڈل حاصل کر لیا۔